बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलग पर मैं काफ़ी दिन बाद आपसे मुखातिब हूँ, उसकी वजूहात रही, लेकिन वजह है अब मुखातिब होने की सैलाब। हर तरफ सैलाब है, तबाही आप देख रहे हैं पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में, बल्कि हम सेफली ये कह सकते हैं कि पूरे पंजाब में आपको हर तरफ पानी ही पानी नज़र आ रहा है। आपको जो फुटेजेस बहुत ज़्यादा स्ट्राइक करती हैं, उन फुटेजेस में आप देख सकते हैं कि लोगों का माल मवेशी बह रहा है, और वो बहता हुआ माल मवेशी जो कहानी सुना रहा है बहुत खौफनाक है कि लोगों की ज़िंदगी का इन्हिसार होता है देही इलाकों में इस माल मवेशी की बुनियाद पर, और ये लाखों रुपए मालियत के होते हैं। या आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हैं, इनकी अफजाइश होती है, और फिर एक बार के सैलाब में एक साथ ये बह जाता है। ये सूरत हाल बहुत खौफनाक है, लोग इसको बचाने की कोशिशें कर रहे हैं। फिर मैं आपके सामने एक और चीज़ रखूं, जब कोई शख्स कारोबार करता है ना, तो रोज़ाना की बुनियाद पर माल बेचता खरीदता, उसके हाथ में पैसे आते हैं। दिहाड़ीदार के हाथ में रोज़ पैसे आते हैं, जो ट्रेडिंग करता है उसके हाथ में रोज़ पैसे आते हैं, जो नौकरी पे जाता है उसके हाथ में महीने के महीने पैसे आते हैं। किसान वो होता है जो ज़मीन को तैयार करता है, बीज बोता है, फसल की हिफाजत करता है, और फिर उसके बाद उसको मुख्तलिफ चीज़ों से बचाता है, और 5 से 6 महीने के बाद जब कटाई करता है, फसल बेचता है, तो 5 से 6 महीने के बाद उसके हाथ में पैसे आते हैं, और वो अचानक एक नागहानी आफत में सबका सब ज़ाया हो जाए तो किसान की हालत बहुत बुरी होती है। पंजाब में ये सूरत हाल है, लोगों का माल मवेशी, उनकी फसलें, और साथ में उनकी कीमती अशिया पानी में डूबी हुई नज़र आ रही हैं। इस सूरत हाल में हमें सबसे पहले ये देखना है कि इस वक्त हालात क्या हैं। भारत से फ्लड गेट्स खोले गए, और फ्लड गेट्स खोलकर जो उन्होंने पानी छोड़ा है, वो पानी पाकिस्तान में दाखिल हुआ है। सूरत हाल काबू करने वाली नहीं थी, अचानक तमाम फ्लड गेट्स खोले गए। ये वो सिचुएशन है जिसके लिए नरेंद्र मोदी ने पहले ही वार्न किया था कि हम ये करेंगे, हम पाकिस्तान का पानी बंद करेंगे, और फिर हम जब चाहेंगे उसे खोलेंगे, और उनके यहाँ बाढ़ आ जाएगी, सैलाब आ जाएगा। वो काम उन्होंने किया। आज पाकिस्तान में जो भारत का हाई कमीशन है, उसने सुबह 8 बजे के आसपास पाकिस्तानी हुक्काम को मुत्तला किया और बताया कि किस तरह से पानी छोड़ा जा रहा है। हमारे सामने उसकी फुटेजेस मौजूद हैं। वो पानी छोड़ा गया, और कल रात से जो सिचुएशन थी वो सिचुएशन हम देख रहे थे। आज सुबह ये इत्तला दी गई। इन हालात में मैं ये देख रहा था कि होना तो ये चाहिए कि हमारे यहाँ यकसुई हो, पूरी तरह से तैयारी हो कि हम इस आफत से मिलकर न सिर्फ ये कि निपटेंगे, बल्कि अपने लोगों को, शहरियों को महफूज रखने का हर मुमकिन काम हर हालत में करेंगे। मगर हुक्मरान जो कर रहे हैं ना, उसके बाद सबसे पहले इस नौजवान को देखिए। ये अपने जानवरों को बचा कर लाया है, इसकी बिल्ली, इसका कुत्ता, इसके दीगर जानवर, ये उन जिंदगियों को बचा कर लाया है। और इस सूरत हाल में जो ये दो चार हुआ है, तो वो हुआ है हुक्मरानों की वजह से। ये मरियम नवाज शरीफ को मुखातिब करके जापान के दौरे पर, और उसके बाद हुकूमत की कारकर्दगी पर जिस तरह से बात कर रहा है, आपको वो बारिश का वायरल चाचा भूल जाएगा। जरा सुनिए नौजवान क्या कह रहा है। मिनट हुकूमत नूं मेरी ये अपील है कि जनाब अपने दौरियां ते ना थोड़ा को खर्चा घट करो। ਅਸੀਂ पाकिस्तानी अवाम आ, ਤੁਹਾਨੂੰ टैक्स देने ਆ। 4 ਜਾਨਾਂ मैं रुड़ दियां बचा के लैके आया, मेरा कसूर की है? मैं तो पाकिस्तान नूं टैक्स देना। ਇਹ वाला ਉੱਥੇ जापान ते जाके ते दौरे ਹੁੰਦੇ ने ते सब कुछ ਹੁੰਦੇ। ਇੱਥੇ ਆ ਹਰਸੀਆਂ ਪਿੰਡ ਤਹਿਸੀਲ ਡਸਕਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਿਆਲਕੋਟ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ, ਤੂੰ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋਂ ਛੁੱਟੀ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕੱਲ ਬਰੋਦੇ ਮੈਸ਼ਰ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੋ ਜੁੱਤਾ ਪਏਗਾ, ਇਹ ਮਾਸੂਮ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤੈਨੂੰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਮਾਰਨੀਆਂ। ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਸਾਬ ਦੀ ਬਣੀ ਹੈ। इसकी गुफ्तगू आपने सुनी, जो ये अपने हुक्मरानों के लिए बात कर रहा है, आपने सुना। फिर मैं ये देख रहा था कि आज अज़मा बुखारी साहिबा आई। अज़मा बुखारी साहिबा ने आकर ये बताया कि पंजाब में जो सैलाब की सूरत हाल है, उससे निमटने के पेशगी इक़दामात कर लिए गए हैं। लेकिन सहाफ़ियों के सवालात और अज़मा बुखारी की गुफ्तगू वो तमाम की तमाम मरियम नवाज शरीफ की ज़ात के गिर्द घूमती रही, और मरियम नवाज शरीफ साहिबा का दिफा करते हुए अज़मा बुखारी और उनके साथ मौजूद दीगर वज़रा ये बताते रहे कि मरियम नवाज ने कुछ गलत नहीं किया। जापान के दौरे में अगर ख़ानदान के कुछ अफराद को लेकर गई हैं तो उनके अखराजात जेब से अदा किए गए हैं। दौरे पर जाने वाले सरकारी हुक्काम के अखराजात सरकारी हुए हैं। और मरियम नवाज शरीफ का दिफा करते हुए अज़मा बुखारी साहिबा ने फिर उसके बाद सोशल मीडिया पर काम करने वालों को लताड़ा, उनकी माँ बहन एक कर दी, उनके कपड़ों पर बात की,
ان کی تعلیمی قابلیت پر بات کی کہ پڑھے لکھے ہوں گے، جب ہی گوگل سے نکال لیتے ہیں کہ مریم کی جوتی کتنے کی، مریم کا بیگ کتنے کا، گھڑی کتنے کی، زیور کتنے کے، کسی بہتر کام پہ لگ جاتے. لیکن ازما بخاری صاحبہ کے لیے یہ موقع تھا کہ وہ سیدھی ایک شٹ اپ کال دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ لوگ اس وقت مریم نواز کے لباس، ان کی ذات اور سرکاری اخراجات کو چھوڑ کر پہلے فلٹ پہ بات کر لیں. میں آپ کے ان سوالات کا جواب آئندہ کسی پریس کانفرنس میں دے دوں گی. ابھی ہمارا فوکس سیلاب کی صورتحال ہے، اس پہ مجھ سے بات کیجیے. لیکن ازما بخاری صاحبہ نے باقاعدہ بیٹھ کر جن لوگوں کی امیاں کپڑے پہننا مناسب نہیں سمجھتی وہ مریم نواز پہ بات کر رہے ہیں، جن کی شرٹ امپورٹڈ ہے وہ مریم نواز پہ بات کر رہے ہیں، کسی کے باپ کا نہیں پہنتی مریم نواز، یہ باتیں آپ کر رہی ہیں. لیکن آپ لوگ سرکاری سطح پر مریم نواز شریف کی بیٹیاں، ان کی میڈز اور باقی افراد، ان کے داماد وغیرہ، ان کے اس دورے میں جانے کو، مریم نواز کے بھائی، مریم نواز کی بہن کے اس دورے میں جانے کو آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکی، کیونکہ آپ نے ابھی تک کوئی اعداد و شمار نہیں دیے. بے نظیر شاہ صاحبہ نے یہ سوشل میڈیا پر سامنے رکھا کہ ان کے ادارے کے فیکٹ چیک ونگ نے حکومت پنجاب سے سوالات کیے لیکن کوئی جواب نہیں ملا. تو فوکس حکومت کا کتنا خراب ہے آپ دیکھ لیجئے. خواجہ آصف صاحب کو میں دیکھ رہا تھا، وہ کچھ دن پہلے جو بنیر میں، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں، سوات میں، گلگت بلتستان میں، کشمیر میں جو صورتحال ہوئی اس پر کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت مسلسل اقتدار میں ہے 13 سے 18، 18 سے اس کے بعد 23 تک، اور پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا کی حکومت ایک بار پھر اقتدار میں ہے. انہوں نے کیا کیا ہے خیبر پختونخوا کی صورتحال میں؟ اوپر پہاڑوں پر گلیشیئر پھٹنا، کلاؤڈ برسٹ ہونا اور پھر سیلاب آنا، اس صورتحال پہ خواجہ صاحب سوال کر رہے تھے. خواجہ صاحب 1993 سے مسلسل اپنے شہر میں باقاعدہ الیکشن جیتتے ہوئے آ رہے ہیں، اور خواجہ صاحب نے کیا کیا ہے؟ پورا سیالکوٹ ڈوبا ہوا، عسکری ڈوبا ہوا، لوگوں کے گھروں کی بیسمنٹ اور ان کے گراؤنڈ فلور پورے پانی میں ڈوبے ہوئے. خواجہ صاحب نے کیا کیا ہے اپنے سیالکوٹ کے لیے؟ احسن اقبال صاحب بتا رہے تھے کہ نارووال میں، ان کے علاقے میں، یا سیالکوٹ میں، یا دیگر شہروں میں جو پانی آیا ہے وہ بھارت کی وجہ سے اس صورتحال سے دوچار ہوئے علاقے. لیکن سوال یہ ہے کہ ہم نے کیا کیا ہے؟ کیا ہم نے آبی ذخائر بنائے؟ کیا ہم نے صورتحال بہتر کرنے کے لیے کام کیا؟ کچھ اعداد و شمار میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ دنیا نیوز کی خبر ہے ذیشان یوسف زئی صاحب کی. ہمارے ہاں 2 بڑے ڈیم ڈکٹیٹر کے دور میں بنے، اور اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آبی ذخائر کی جو ہمارے ہاں کمی ہے، 5 مہینوں میں، صرف 5 مہینوں میں 1 کروڑ 14 لاکھ ایکڑ فیٹ پانی سمندر برد ہو گیا ہے. 1 اپریل سے اب تک 1 کروڑ 14 لاکھ ایکڑ فیٹ پانی سمندر میں گر چکا ہے. ڈیمز میں پانی کا مجموعی ذخیرہ 1 کروڑ 15 لاکھ ایکڑ فیٹ ہے، جبکہ اب بھی 2 لاکھ 11 ہزار کیوسک پانی سمندر برد ہو رہا ہے. دریائے جہلم پر منگلا ڈیم اپنی 75% گنجائش تک بھر سکا ہے، اور اس میں اس وقت 56 لاکھ ایکڑ فیٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہے. 70 لاکھ ایکڑ فیٹ کی پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش پر یہ بنایا گیا تھا. ریت آتی ہے، دیگر مسائل پیدا ہوتے ہیں، ڈیمز کی صفائی نہیں ہوتی. نئے ذخائر بنانا تو الگ بات، جو بنے ہوئے ہیں ان کی مینٹیننس کا یہ حال ہے. پھر اس کے بعد تربیلا کا بھی ایسا ہی حال ہے. اب ہمارے ہاں یہ جو سچویشن ہے، اس سچویشن میں ہمیں پتا کیا چل رہا ہے. دیکھیے، ہمارے ہاں حکام نے ڈیمز پر کام نہیں کیا. کالا باغ ڈیم سیاست کی نظر ہو گیا، دیگر ڈیم سیاست کی نظر ہو گئے، نہری نظام میں تبدیلیاں سیاست کی نظر ہو جاتی ہیں، اور پھر ہمارے حکام آپس میں لڑتے ہیں. یہ کہ پنجاب سارا پانی حاصل کر جاتا ہے، سندھ کو پانی نہیں ملتا، نیچے ٹیل کے علاقے میں پانی نہیں آتا. یہ باتیں سنتے سنتے ہم اس فیلڈ میں اپنی زندگی کے 23-24 سال گزار چکے، لیکن کچھ بھی نہیں بدلا ہے. اور اس سے پہلے سے یہ لڑائی اسی طرح سے جاری ہے. بی بی سی یہ بتاتا ہے کہ 30 ملین ایکڑ فیٹ پانی یہ سالانہ ضائع ہوتا ہے. یہ ہمارے جو تربیلا اور منگلا ڈیم ہیں، ان کی پانی ذخیرہ کرنے کی جو گنجائش ہے اس کے برابر پانی ہے جو ہم ہر سال ضائع کر دیتے ہیں. بارشیں ہوتی ہیں، سیلاب آتا ہے، یہ پانی بستیوں پر سے گزرتا ہے، سمندر میں گرتا ہے، اور اس کے بعد یہ پانی ضائع. مالیت کتنی ہے اس پانی کی؟ 21 ارب ڈالر سالانہ پانی ہم ضائع کر رہے ہیں. 21 ارب ڈالر سالانہ.
ये पानी हम ज़ाया ना कर रहे हो, इसको अपने लोगों के वसाइल के लिए इस्तेमाल कर रहे हों, तो ये पानी हमारे लिए एक रहमत है, लेकिन हमने इसे अपने लिए जहमत बना लिया है अपनी नाअहली के बायस। दुनिया में बड़े बड़े मुल्कों में डैम्स की तादाद सैकड़ों और हजारों में होती है। हमारे यहाँ काबिल जिक्र डैम 3 हैं, और अब भी डैम्स बनाते हुए इस वक्त जो हमारी प्रायोरिटीज हैं वो आप देख लीजिए। इस मुल्क में अगर डैम बना लेंगे और उनसे बिजली पैदा होगी तो वो सस्ती तरीन बिजली पैदा होगी, लेकिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में जो शुरू हुआ IPPs का काम और मियां नवाज शरीफ के हाथों जारी रहा, मुशर्रफ के दौर में जारी रहा, उस काम के जरिए इस वक्त इस मुल्क के अवाम महंगी तरीन बिजली हासिल करते हैं। इस मुल्क की जरूरत 25,000 मेगावाट बिजली थी, लेकिन हमने 41,000 मेगावाट बिजली पैदा कर ली, और अब उसके बाद हम इन बिजली पैदा करने वालों को बगैर बिजली पैदा किए अरबों रुपया दिए चले जा रहे हैं। ये नाअहली है। जहां जरूरत थी वहां एनर्जीज और इन्वेस्टमेंट नहीं की गई, जहां नहीं थी लोगों को माल खिलाना आसान तरीन काम था, वहां माल लगाया गया, माल बनाया गया, और इस मुल्क का आम आदमी टैक्स दे दे के मर गया, लेकिन इन हुक्मरानों को शर्म नहीं आई है।